Assalamu alaikum, dear students. I'm your English teacher from Silk School of Tomorrow, City Campus, Bhalwal. Dear students, we are reading our first unit, which is Hazrat Muhammad's kindness and forgiveness. So dear students, आज मैं आपके सामने एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ आया। ये स्टोरी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में है और आपके एक एनिमी के बारे में है, आपके एक एनिमी के बारे में, दुश्मन के बारे में। जो स्टूडेंट्स, हुआ क्या, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सफर पे जा रहे थे, तो उसी सफर में इस एनिमी ने, इस दुश्मन ने आपको फॉलो करना शुरू कर दिया, आपका पीछा करना शुरू कर दिया। अब क्या हुआ, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर से थोड़ा सा थक गए और आपने रेस्ट के लिए एक दरख्त के साये का इंतखाब किया। आप एक दरख्त के साये के नीचे लेट गए। जब आपके दुश्मन ने देखा that you are alone, आप अकेले हैं, सो वो आपकी जानिब लपका और अपनी तलवार निकाली और कहा कि now tell me who will save you. Now the Holy Prophet, peace be upon him, was very polite and said, Allah, कि अल्लाह ताला मुझे बचाएगा। उसने कहा कि अब मेरी तलवार आपके गले पे है, अब मुझे बताएं कौन बचाएगा आपको। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अल्लाह ताला, कि मुझे तो अल्लाह ताला बचाएंगे। तो उस एनिमी ने जब देखा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज सो कॉन्फिडेंट और कोई डर नहीं था, तो वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से डरने लग गया और कहा आप इतने पुरएतमाद क्यों हैं। इसी असना में उसकी तलवार गिर गई, उसकी तलवार गिर गई। अब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो तलवार उठा ली। नाउ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो तलवार उसके गले में रख ली और कहा नाउ टेल मी हु विल सेव यू, तुम्हें कौन बचाएगा, अब तुम मुझे बताओ कि तुम्हें कौन बचाएगा। उसने सोचा, सोच कर जवाब दिया नो वन, मुझे तो कोई बचाने वाला ही नहीं है, मैं तो किसी एक गार्ड पे यकीन ही नहीं रखता, तो मुझे तो बचाने वाला ही कोई नहीं है। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको माफ कर दिया। जब उसने देखा कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे माफ कर दिया है, सो डियर स्टूडेंट्स, तब क्या हुआ, ही केम इनटू इस्लाम, वो इस्लाम में दाखिल हुआ। उसने क्या देखा, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फेथ, अकीदा बहुत पुख्ता है, कि एक मुसलमान का अकीदा बहुत पुख्ता होता है। और उसने देखा कि आप फॉरगिव करने वाले हैं, माफ करने वाले हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, उसने आपका फेथ, अकीदा, काइंड एंड फॉरगिवनेस को देखते हुए ही केम इनटू इस्लाम, वो इस्लाम में दाखिल हो गया। डियर स्टूडेंट्स, ये आज की हमारी स्टोरी थी। हमने पेज नंबर 1 को रीड किया हुआ है, हमने पेज नंबर 2 के सेकंड पैराग्राफ को रीड किया है। नाउ वी विल रीड द थर्ड पैराग्राफ। ऑन अनदर ओकेजन, ओकेजन मीन पहले भी आ चुका है, ओकेजन मीन मौका, एक दूसरे मौका पर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज ऑन अ जर्नी, जर्नी मीन सफर, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सफर पे थे। नाउ जी स्टूडेंट्स, पेज नंबर 3 पे आए। ही चूज, आपने इंतखाब किया, टू टेक रेस्ट, रेस्ट करने का, आराम करने का, रेस्ट मीन आराम, अंडर द शेड ऑफ अ स्मॉल ट्री, एक छोटे से दरख्त के साये के नीचे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक छोटे से दरख्त के साये का इंतखाब किया। वन ऑफ हिज एनिमीज, एनिमीज मतलब दुश्मन, आपके दुश्मनों में से एक ने, जब आ जाए वन ऑफ हिज एनिमीज मतलब को ढेर सारे दुश्मन हैं, उनमें से एक, एनिमी सीइंग दैट, देखते हुए, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज अलोन, अलोन मीन अकेले, कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब अकेले हैं। प्लान मतलब मंसूबा किया, मंसूबा बनाया, टू किल हिम, कत्ल करने का मंसूबा बनाया। आपके दुश्मनों में से एक ने आपको अकेले पाकर आपको कत्ल करने का मंसूबा बनाया। क्विकली, पहले भी आ चुका है, क्विकली मीन जल्दी से। He went toward him, आपकी जानिब लपका। Took out his sword, took out मतलब अपनी तलवार, sword मीन तलवार, अपनी तलवार बाहर निकाली। And asked हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, tell me, मुझे बताओ, who can save you now, अब आपको कौन बचा सकता है। सेव
بچانا. اس پورے سینٹینس کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں. He went toward him, ایک دشمن آپ کی جلدی سے وہ آپ کی جانب لپکا, اپنی تلوار نکالی اور پوچھا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب مجھے بتائیں اب آپ کو کون بچا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ replied mean جواب دینا. replied رسول اللہ calmly mean سکون سے, with confidence اور اعتماد سے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتماد اور سکون سے جواب دیا مجھے اللہ تعالیٰ بچا سکتا ہے. seeing this confidence, اس اعتماد کو دیکھتے ہوئے the man was frightened mean ڈر گیا, وہ دشمن ڈر گیا. and the sword fell down from his hands, اور اس کے ہاتھوں سے تلوار گر گئی. with the same calm, اسی سکون کے ساتھ, calm in سکون, حضرت رسول اللہ took the sword in his own hand, تلوار کو اپنے ہاتھ میں لیا. and asked, اور پوچھا now you tell me, اب تم مجھے بتاؤ who is there, کون ہے to save you, تمہیں بچانے کے لیے. no one, کوئی بھی نہیں. replied the enemy, اس دشمن نے جواب دیا. so dear students, یہاں تک ہم پڑھیں گے تو یہ ہمارا لیسن نمبر 5 کی ریڈنگ ہوگی. now we will go toward translation of paragraph number 4. اب ہم پیراگراف نمبر 4 کی ٹرانسلیشن رائٹ کریں گے. سو ڈیئر اسٹوڈینٹس, مینشن کریں گے ڈے, ڈیٹ, دین ہوم ورک, لکھیں گے ٹرانسلیشن. سو ایک دوسرے موقع پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک سفر پر تھے. آپ نے آرام کے لیے ایک چھوٹے درخت کے سائے کا انتخاب کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آرام کے لیے ایک چھوٹے درخت کے سائے کا انتخاب کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں میں سے ایک نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اکیلا پایا اور آپ کو قتل کرنے کا ارادہ کیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے کا ارادہ کیا. وہ جلدی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب بڑھا, اپنی تلوار نکالی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا اب مجھے بتائیں آپ کو کون بچا سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کون بچا سکتا ہے, کوشچن مارک ہم لکھیں گے کیونکہ اس نے کوشچن پوچھا تھا. سو ڈیئر اسٹوڈینٹس, یہ ہمارے آج کی ٹرانسلیشن ہے. ناؤ اب ہم اپنے کوشچن نمبر 5 کو کمپریہینڈ کریں گے. Why did the enemy took out his sword at محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. Why did the enemy take out, enemy یعنی دشمن نے اپنی تلوار کیوں نکالی at محمد صلی اللہ علیہ وسلم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب تلوار کر کے کیوں گیا. سو ہم اپنی اس پیراگراف میں ہم نے پڑھ رکھا ہے کیوں گیا. The enemy took out his sword, ہم پیراگراف میں سے اس کا کوشچن دیکھیں گے آج کے ہم پیراگراف میں. The enemy took out his sword to kill حضرت محمد peace be upon him. دشمن نے تلوار نکالی تاکہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کل کرے. ڈیئر اسٹوڈینٹس, ہم مینٹین کریں گے ڈے, ڈیٹ, ہوم ورک, کمپریہینڈ. وی ول رائٹ ہیئر کوشچن. آئی ایم ناٹ رائٹنگ دا کوشچن ایز یوزول, یو ول رائٹ دا کوشچن. آئی ایم رائٹنگ دا آنسر اونلی, میں صرف آنسر لکھوں گا لیکن آپ لوگ کوشچن بھی رائٹ کریں گے. آنسر کیا ہے؟ دا اینیمی ٹوک آؤٹ ہز سورڈ ٹو کل حضرت محمد پیس بی اپون ہم. سو ڈیئر اسٹوڈینٹس, یہ ہمارا آج کا کوشچن ہے. ہم یہ کوشچن رائٹ کریں گے اور اس کو لرن کریں گے. ناؤ ڈیئر اسٹوڈینٹس, مینٹین یور نوٹ بک فار ووکیبولری. ہمارے آج کے ووکیبولری کے ورڈز کیا تھے, ڈیفیکلٹ میننگ کیا کیا ہے؟ اینیمی, اس کے بعد پلان, اس کے بعد اوکیزن, اس کے بعد کوئکلی, اس کے بعد کاملی, اس کے بعد کانفیڈینس. سو ناؤ ڈیئر اسٹوڈینٹس, ہم ان کے میننگ اور سینونیم رائٹ کریں گے. سو ریڈنگ کے اندر اور ٹرانسلیشن کے اندر ہم ان کے میننگ کو پڑھ رکھے ہیں. آئی ول آسک دا میننگ فرام یو پیپل اینڈ ناؤ یو پیپل ول ٹیل می واٹ از دا میننگ آف دیٹ ورڈ. سو اس کے بعد سینونیم بھی آپ سے پوچھوں گا, آپ نے مجھے بتانا ہے. اینیمی, اینیمی کا کیا سینونیم ہوگا, میننگ ہوگا گڈ, دشمن. اور ناؤ ٹیل می what will be the synonym for. Now tell me what is the meaning of plan, mansuba.
ओके, प्लान का सिनोनिम क्या होगा? स्ट्रेटजी. ओके, टेल मी व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ओकेजन? गुड, कुछ स्टूडेंट्स मुझे बता रहे हैं ओकेजन का मीनिंग होता है मौका. ओके, व्हाट विल बी द सिनोनिम ऑफ ओकेजन? वेरी गुड, इंस्टेंस. ओके, क्विकली, व्हाट विल बी द मीनिंग ऑफ क्विकली? एक्सीलेंट, एक्सीलेंट. रीडिंग से कुछ बच्चों को मीनिंग याद हो गए हैं. तेजी से, क्विकली का सिनोनिम क्या होगा? स्विफ्टली. स्विफ्टली मतलब भी होता है तेजी से. ओके, कामली. गुड, वेरी गुड. कामली का मतलब सुकून से. और कामली का सिनोनिम क्या होगा? क्या होगा? ओके, आई विल राइट स्टेडीली. स्टेडीली. ओके, टेल मी व्हाट विल बी द मीनिंग ऑफ कॉन्फिडेंस? कॉन्फिडेंस मीन गुड. कॉन्फिडेंस मीन भरोसा. कॉन्फिडेंस का सिनोनिम क्या होगा? एक्सीलेंट, एक्सीलेंट. कुछ बच्चों ने सही बताया है. कॉन्फिडेंस मीन ट्रस्ट. नाउ डियर स्टूडेंट्स, आज की हमारी वोकैबुलरी भी कंप्लीट हो गई. तो आज का अपना होमवर्क सारा सुन लें. हमने अपने थर्ड पैराग्राफ को रीड किया, फिर उसको ट्रांसलेट किया, फिर अपने क्वेश्चन नंबर 5 को हमने कॉम्प्रिहेंड किया. उसके बाद हमने आज के वोकैबुलरी वर्ड्स को पढ़ा. नाउ डियर स्टूडेंट्स, राइट, कंप्लीट योर होमवर्क and send the pictures homework to the Silk School of Tomorrow. नंबर 0343 वाला जो नंबर है उस पे भेजें. ओके डियर स्टूडेंट्स, थैंक यू वेरी मच.